शैतान की पैदाइश किस तरह से हुई और आखिरकार शैतान किस तरह से पुरअसरार मौत मरेगा। आखिरकार शैतान के वालिदैन कौन थे, शैतान को शैतान क्यों कहा गया और आखिरकार उसने कितने साल इबादत की। इसके अलावा शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा क्यों ना किया और आखिरकार आदम अलैहिस्सलाम को क्यों पैदा किया गया और इस रूह ज़मीन पर शैतान किस तरह से आबाद था। इसके अलावा शैतान ने किस तरह से अपना नाम एक पत्थर पर लिखा देखा। इन तमाम हक़ाइक़ से पर्दा उठाते हैं इस वीडियो के अंदर, तो इसलिए नाज़रीन ये वीडियो बड़ी दिलचस्प होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगी बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली इस तरह की अच्छी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ और जानते हैं इन तमाम हक़ाइक़ के बारे में। आखिर शैतान की पैदाइश किस तरह से हुई और आजकल शैतान किस जगह पर है और आखिरकार इंसानों को क्यों गुमराह करता फिर रहा है। इंसानों की पैदाइश से पहले इस रूह ज़मीन पर सिर्फ अल्लाह ताला ने दो कौमें पैदा की थी। एक कौम को नूरी कौम कहते थे और दूसरी को नारी कहते थे। नूरी कौम अल्लाह ताला की फरमाबरदार कौम थी और नारी कौम आग से पैदा की गई थी। यहाँ पर हम जानते हैं कि नूरी कौम से क्या मुराद है। नूरी कौम से ये मुराद है कि वो फरिश्ते थे जो हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहते थे और हर वक्त अल्लाह ताला का हुक्म बजा लाते थे। और इसके अलावा नारी कौम से मुराद ये है कि यहाँ पर जिन मौजूद थे और जिन सरकश थे और अल्लाह ताला की नाफरमानी करते थे। जब अल्लाह ताला ने जिन्नों को शुरू में पैदा किया तो वो शुरू में अल्लाह ताला के फरमान बरदार थे और हर वक्त अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में मसरूफ़ रहते थे और हर वक्त अल्लाह ताला की इबादत करते थे। जो वक्त गुजरता गया वो अल्लाह ताला के नाफरमान होते गए और अल्लाह के हुक्म से फिरते गए। बहुत ही मुख्तसर से अरसे में वो बड़े बड़े गुनाह करने लगे, जैसा कि शराब पीना, लोगों की दौलत लूटना और इसके अलावा कत्लो गहरत। वो तमाम उनके अंदर दो बहुत ही ताकतवर और खूनखार जिन मौजूद थे। इनका नाम था चिल्पा और उसकी बेगम का नाम था तबलीस। इन दोनों की आपस में शादी हुई थी और उनके कद्दो कामत भी बहुत बड़े थे। वो बज़ाहिर तो बड़े वहशी और दरिंदे नज़र आते थे और वाकई में वो दरिंदे थे भी। उनका कद्दो कामत इतना बड़ा था कि तमाम जिन और दूसरे शैतान उनके सामने उनके बच्चे नज़र आते थे। जब उन्होंने आपस में मिलाप किया तो उनके यहाँ एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ जो कि इंतहाई ताकतवर था और दूसरे जिन्नों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। देखने में नज़र आता था कि इसे अल्लाह ताला ने ख़ास इनायत के ज़रिए आसमानों से उतारा है। यानी जब वो पैदा हुआ तो नॉर्मल बच्चों से बहुत ही साइज़ में बड़ा था और जहानत में भी दूसरे लोगों से बहुत ही बड़ा था कि ग्रोह दर ग्रोह ज़मीन पर उतर जाओ और तमाम सरकश जिन्नों के साथ जंग करो। जो मारे जाएं उनको मार देना और जो बच जाएं उन्हें कैद करके आसमानों पर ले आओ। फरिश्तों ने अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करते हुए ज़मीन पर उतरे और जिन्नों के साथ जंग शुरू कर दी। आखिरकार फरिश्तों को कामयाबी हुई क्योंकि वो अल्लाह ताला के हुक्म पर थे और अल्लाह के साथ थे। तो अल्लाह ताला के हुक्म के मुताबिक फरिश्ते तमाम जिन्नों को कैद करके कैदी बनाकर आसमानों पर ले गए। उनके दरमियान इब्लीस भी था। इब्लीस भी जब आसमानों पर चला गया तो अल्लाह ताला ने देखा कि एक जवान और खूबसूरत बच्चा है। तो अल्लाह ताला ने हुक्म सादर फरमाया कि ए फरिश्तों इसकी परवरिश करो और अपनी निगरानी में रखो और इसे इबादत के तरीके सिखाओ ताकि ये इबादत सीख सके और अल्लाह का फरमाबरदार बन सके। लिहाजा इब्लीस ने इबादत सीखनी शुरू कर दी और अल्लाह ताला की इबादत करनी शुरू कर दी। वो नेक दिली से अल्लाह ताला की इबादत करता रहा और जल्द ही उसका मकाम बहुत ऊंचा हो गया। अल्लाह ताला ने उसे फरिश्तों का सरदार बना दिया और 80 साल तक उसे जन्नत का खजानची बना दिया। 40 साल तक वो फरिश्तों को सबक देता रहा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला के मुअज़्ज़ज़ फरिश्तों ने भी उसकी शागिर्दी इख्तियार की और उससे सबक सीखने लगे। उसने रूह ज़मीन के चप्पे चप्पे पर इबादत की और अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहा। अल्लाह ताला के करीब उसका मकाम बहुत ऊंचा हो गया। एक दिन इब्लीस एक पहाड़ी के करीब से गुजर रहा था तो उसने वहां देखा
کہ لکھا ہوا ہے کہ میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے۔ جب وہ اللہ تعالیٰ کے پاس آیا تو اس نے اللہ سے سوال کیا کہ یہ شیطان مردود کون ہے اور میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کا ایک نافرمانبردار بندہ ہوگا جس کا نام ابلیس، جس کا نام شیطان رکھا جائے گا۔ شیطان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ میں خود ہی شیطان ہوں۔ آخرکار اس نے کہا کہ میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں جلد اس سے آپ کو ملوا دوں گا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے یہ اعلان کیا کہ میں اس روح زمین پر اپنا خلیفہ مقرر کرنا چاہتا ہوں، اور تمام فرشتوں کو بھیجا کہ زمین سے اور آسمانوں سے مٹی اکٹھی کر کے لے آؤ۔ جب فرشتے مٹی اکٹھی کر کے لے آئے تو اللہ تعالیٰ نے ایک پتلا بنا دیا، اور وہ پتلا کئی سال تک بے جان پڑا رہا۔ جب فرشتے وہاں سے گزرتے تو سبحان اللہ کہتے، کیونکہ انہیں امید تھی کہ اللہ تعالیٰ بہت ہی اچھی چیز بنانے والے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی حکمت ہوگی، اس لیے اللہ تعالیٰ روح زمین پر اپنا خلیفہ بنا رہے ہیں۔ لیکن جب شیطان وہاں سے گزرتا تو وہ جل اٹھتا اور حسد کی آگ میں جلتا کہ میں تو اللہ تعالیٰ کا بہت فرما بردار ہوں، روح زمین پر مجھے اللہ کا خلیفہ ہونا چاہیے تھا۔ اس غرور اور تکبر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں آیا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے اندر روح ڈال دی۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کے اندر روح ڈال دی گئی تو اللہ تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو اکٹھا کیا اور حکم دیا کہ میں اس شخص کو اپنا زمین پر خلیفہ بنا رہا ہوں، آپ کو یہ حکم دیتا ہوں کہ اس کو سجدہ کرو۔ جب تمام فرشتوں کو یہ حکم ہوا تو تمام فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ نے سجدہ کیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی بجا آوری لائی۔ لیکن شیطان غرور میں آ گیا اور اس نے کہا کہ میں نے تو بہت عبادت کی ہے اور جنت کا خزانچی بھی رہا ہوں اور فرشتوں کا استاد بھی اور فرشتوں کا سردار بھی، میں ایک ایسے پتلے کو کیوں سجدہ کروں جو کئی سالوں تک بے جان پڑا رہا ہے، اور اس کے علاوہ میں تو آگ سے پیدا کیا گیا ہوں اور یہ مٹی سے پیدا کیا گیا ہے، لہٰذا میں اس سے افضل ہوں اور میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر لعنت کی اور اسے شیطان قرار دے کے وہاں سے بھگا دیا۔ اب شیطان کو سمجھ آئی کہ وہ شیطان خود میں ہی تھا جس سے فرشتے اور اللہ تعالیٰ کی مخلوقات پناہ مانگ رہی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اگر اس ٹائم شیطان سوری کر لیتا اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا تو شاید اللہ تعالیٰ معاف کر دیتا، لیکن وہ اپنی غلطی پر ڈٹا رہا اور وہاں سے نکل آیا۔ آتے ہوئے راستے میں رکا اور اللہ تعالیٰ سے ایک مہلت لی کہ مجھے تا قیامت زندگی دے دے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے یہ بھی مہلت دے دی اور اس نے اللہ سے یہ کہا کہ میں آپ کے بندوں کو گمراہ کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ جو میرے بندے اور رحمان کے بندے ہوں گے وہ کبھی گمراہ نہیں ہوں گے۔ یہاں آپ کو بتاتے چلے کہ رحمان کے بندے کا مطلب ہے یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرما بردار اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنے والے لوگ۔ تو یوں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو میرا بندہ ہوگا وہ نافرمان نہیں ہوگا، اور شیطان کو اس روح زمین پر بھیج دیا اور وہ طرح طرح کے علاقوں میں بھٹکنے لگا۔ آج بھی وہ بھٹک رہا ہے اور انسانوں کو گمراہ کر رہا ہے۔ جو گمراہ ہو جاتے ہیں وہ شیطان کے ساتھ ہو جاتے ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر ڈٹے رہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ اور رحمان کے بندے رہتے ہیں۔ جب قیامت قریب آئے گی تو اللہ تعالیٰ شیطان کو اس روح زمین سے ختم کر دے گا اور وہ موت کی نیند سلا لیا جائے گا، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں پھینک دے گا اور وہ پکا پھر وہیں رہے گا۔ ہمیں اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہونا چاہیے اور شیطان کا بندہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو شیطان کے ساتھ ہوں گے وہ بھی شیطان کے ساتھ دوزخ میں جائیں گے اور پھر پکے وہیں رہیں گے۔ اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہونا چاہیے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنی چاہیے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ والسلام، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر۔ اگر کوئی ویڈیو میں غلطی کوتاہی ہوئی ہے اور آپ اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔